बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, कुछ लोग कहते हैं कि सिर्फ तलाक देने से निकाह टूटता है। कई बार मियाँ बीवी कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जिनसे उनका निकाह टूट जाता है और उनको मालूम भी नहीं होता। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे 7 काम बताने वाले हैं जिनको करने से निकाह अपने आप ही टूट जाता है, यानी कि तलाक दिए बगैर ही निकाह टूट जाता है और मियाँ बीवी का रिश्ता ख़त्म हो जाता है और फिर ऐसे मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। इसलिए आज की हमारी ये वीडियो हर मियाँ बीवी के लिए बहुत ही ख़ास है। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक कर दें। अपने आप को इन 7 कामों से हमेशा दूर रखें, यानी कि ये 7 काम आप भूल कर भी ना करें, वरना आपका भी निकाह तलाक दिए बगैर ही टूट जाएगा और आपकी बीवी आपके लिए हराम हो जाएगी। और अगर आप एक औरत हैं तो आपका शौहर आपके लिए हराम हो जाएगा। मुहतरम नाजरीन, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि निकाह अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहम सुन्नत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि निकाह मेरी सुन्नत है और जिसने मेरी इस सुन्नत पर अमल ना किया उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। तो इसका मतलब ये है कि हर इंसान को चाहिए, चाहे वो मर्द हो या औरत, निकाह ज़रूर करे। अगर कोई मर्द या औरत बिला वजह निकाह नहीं करते और वो कहते हैं कि हम शादी नहीं करेंगे, तो ऐसे औरतों और मर्दों पर अल्लाह ने लानत फरमाई है। इसके अलावा अल्लाह के नबी ने यह भी इरशाद फरमाया है कि जब कोई इंसान निकाह कर लेता है तो उसका आधा दीन मुकम्मल हो जाता है। इसका मतलब ये है कि निकाह करने से इंसान बेशुमार गुनाहों से बच जाता है। अब हम आपको 7 ऐसे काम बताते हैं जिनके बारे में हदीस में आया है कि अगर शौहर या बीवी दोनों में से कोई ये 7 काम कर लेता है तो फिर इंसान का तलाक के बगैर ही निकाह टूट जाता है। नंबर 1, किसी एक की मौत होने पर। अगर किसी हादसे में मर जाए या किसी और वजह से शौहर की मौत हो जाए, उसकी बीवी का निकाह शौहर से अपने आप ही टूट जाता है। इसी तरह से अगर किसी बीवी की मौत हो जाए तो उसके शौहर का अपनी बीवी से निकाह टूट जाता है। इसका मतलब ये है कि शौहर और बीवी में से अगर किसी एक की मौत हो जाती है तो फिर उनका आपस में निकाह टूट जाता है बगैर तलाक दिए ही। नंबर 2, इस्लाम छोड़ने पर। दूसरा काम यह है कि मियाँ बीवी में से किसी एक का इस्लाम से खारिज हो जाना या इस्लाम को छोड़ देना, यानी कि मियाँ बीवी में से कोई एक इंसान, चाहे वो शौहर हो या बीवी, अगर किसी वजह से एक इस्लाम से खारिज हो जाता है, इस्लाम से निकाल दिया जाता है, या फिर उनमें से कोई एक इंसान अगर इस्लाम मज़हब को छोड़ देता है, यानी कोई एक इस्लाम को छोड़कर किसी दूसरे मज़हब को अपना लेता है, तो फिर ऐसे में शरीयत कहती है कि ऐसी सूरत में फिर मियाँ बीवी का निकाह तलाक दिए बगैर ही अपने आप ही टूट जाता है। नंबर 3, खुला। खुला लेने पर हम आपको बता दें कि खुला दरअसल औरत की तरफ से किया जाता है। जैसा कि हमारी शरीयत में तलाक देने का हक सिर्फ़ और सिर्फ शौहर के पास मौजूद होता है, यानी कि तलाक देने का अधिकार सिर्फ शौहर को होता है। लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि बीवी शौहर से तलाक लेना चाहती है, लेकिन शौहर अपनी बीवी को तलाक नहीं दे रहा होता, जबकि बीवी अपने शौहर से तंग आ चुकी होती है और उसको अपने शौहर से छुटकारा चाहिए। अब ऐसे में औरत क्या करे? तो ऐसी सूरत में शरीयत ने औरत को खुला लेने का हक दिया है, यानी कि ऐसी सूरत में बीवी काजी के ज़रिए खुला कर सकती है। काजी इस मामले को कुछ दिनों तक रखेगा, फिर औरत का खुला करवा देगा, यानी कि खुला के ज़रिए से मियाँ बीवी का रिश्ता ख़त्म करवा देगा और फिर वो आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। नंबर 4, किसी एक के लापता हो जाने पर या फिर जानबूझकर मियाँ बीवी में से किसी एक का घर से भाग जाना, यानी अगर मियाँ बीवी में से कोई एक लापता हो जाता है या जानबूझकर उनमें से कोई एक अपने घर से भाग जाता है और उसके बाद हर जगह ढूंढने के बाद भी अगर वो नहीं मिलता है या फिर नहीं मिलती है और काफ़ी अरसा गुजर जाता है, तो फिर ऐसी सूरत में मियाँ बीवी का निकाह तलाक के बगैर अपने आप ही टूट जाता है। फिर ऐसे में अगर वो मियाँ बीवी चाहें तो किसी दूसरे के साथ निकाह कर सकते हैं। नंबर 5, रिश्तों के हवाले से। फ़र्ज़ करो अगर किसी मर्द का किसी औरत के साथ निकाह हुआ और वो दोनों मियाँ बीवी साथ में रह रहे हैं, लेकिन बाद में उस मर्द को पता चले कि वो तो उसके साथ शरीक दूध बहन है,
جیسے کہ اگر کوئی عورت ہے اور اس کا دودھ اس لڑکی نے بھی پیا ہے اور اس لڑکے نے بھی پیا ہے، مگر بعد میں کسی وجہ سے وہ دور ہو جاتے ہیں اور انہیں پھر معلوم نہیں تھا اور انہوں نے غلطی سے آپس میں نکاح کر لیا، مگر بعد میں تحقیقات سے انہیں پتہ چلا کہ وہ تو آپس میں رضائی بہن ہے، تو پھر ایسے میں فوراً ہی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، جو کہ جس طرح سے اسلام میں سگے بہن بھائی کا نکاح نہیں ہو سکتا، ویسے ہی رضائی بہن بھائی بھی آپس میں نکاح نہیں کر سکتے، تو پھر ایسی صورت میں ان کا طلاق دیے بغیر ہی نکاح ٹوٹ جائے گا۔ نمبر 6، الا سے۔ اب کچھ بھائی پوچھیں گے کہ یہ الا کیا ہوتا ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اگر شوہر قسم کھا لیتا ہے کہ میں کبھی بھی اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری نہیں کروں گا، یعنی کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ کبھی بھی زوجیت نہیں کروں گا، تو ایسی صورت میں بھی بیوی الا کر سکتی ہے، یعنی کہ ایسی صورت میں بھی طلاق کے بغیر بیوی نکاح کو ختم کر سکتی ہے۔ نمبر 7، جو کہ رشتوں کے حوالے سے ہے۔ 7ویں اور آخری بات بھی رشتوں کے حوالے سے ہے۔ اس کو آپ غور سے ایسے سمجھیں کہ اگر کسی کا بیٹا 7 سال کا یا اس سے زیادہ عمر کا ہو جاتا ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ میں نہ سوئے۔ اسی طرح سے اگر بیٹی 9 سال کی ہو جائے یا اس سے اوپر کی ہو جائے تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ نہ سوئے۔ اگر اس عمر کے بعد میں بیٹی اپنے باپ کے ساتھ سوئے اور خدا نخواستہ کبھی باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو ایسے میں اس کا نکاح اپنی بیوی کے ساتھ میں ٹوٹ جائے گا، یعنی کہ ایسی صورت میں اس شخص کا اپنی بیٹی کی ماں کے ساتھ رشتہ اپنے آپ ہی ختم ہو جائے گا۔ اس وجہ سے شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر بیٹی 9 سال کی ہو جائے تو وہ اپنے باپ کے ساتھ نہ سوئے، اور 9 سال کی عمر کے بعد ماں باپ اپنی بیٹی کو پیار بھی کرنا چاہیں تو اس میں احتیاط برتیں۔ اگر ایسے میں باپ اپنی بیٹی سے پیار کرنا چاہے تو وہ اپنی بیٹی کے صرف سر پر ہاتھ پھیرے، اگر وہ بوسہ بھی لینا چاہے تو پھر بیٹی کے سر پر ہی بوسہ لے۔ 9 سال کی عمر کے بعد باپ کو چاہیے کہ وہ اپنے جسم کو بیٹی کے جسم سے دور رکھے، کیونکہ اگر کبھی جسم کو ٹچ کرنے سے باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو پھر ایسی صورت میں بیٹی کی ماں ایسے شخص کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے، یعنی کہ طلاق کے بغیر ہی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اور یہی حکم ایک بیٹے اور ماں کے ساتھ بھی ہے۔ اس لیے آپ اس بات کا بھی ضرور خیال رکھیں۔ محترم ناظرین، تو دھیان رہے کہ یہ 7 ایسے کام ہیں جن کو کرنے سے انسان کا نکاح اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو طلاق نہیں دیتا ہے، پھر بھی انسان ایسے کاموں میں سے اگر کوئی ایک کام کر لیتا ہے تو اس کا اپنی بیوی کے ساتھ رشتہ ختم ہو جاتا ہے، اور ایسے میں میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ شوہر اگر بیوی سے 4 مہینے سے زیادہ وقت دور ہو جاتا ہے تو ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر اگر کسی نے اپنی سالی کے ساتھ زنا کر لیا تو پھر میاں بیوی کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ زنا کا گناہ الگ ہے جس کی سزا بھی الگ ہے، لیکن اس سے میاں بیوی کا نکاح نہیں ٹوٹتا۔ ناظرین، ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔